अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। आप मुझे कबूल हैं कंज़ुल हया किस्त नंबर 1 और इनके ये हमारा यूट्यूब नावल स्पेशल है। राय ज़रूर दीजिएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। चलें जी स्टार्ट करते हैं। वक्त बेनूर कर देता है, हंसने वालों को मजबूर कर देता है। कौन चाहता है अपनों से दूर होना, मगर वक्त सब मजबूर कर देता है। अरे ओ नरगिस, नाश्ता बना कि नहीं? निगार बेगम ने अपनी छोटी बहन नरगिस को आवाज़ लगाकर कहा। जी आपा, बस बनने वाला है, नरगिस पराठे बनाते हुए बोली और साथ में खांस भी रही थी। कितनी बार बोला है तुझे कि तेरी उम्र हो गई है, अब घर के कामों के लिए अपनी बेटी को सुबह जगाया कर। तू खुद बीमार रहती है, अकेले करना तेरे बस की बात नहीं है। इस बार अम्मा के घर का किराया आएगा तो अपनी दवा मंगा लेना। निगार बेगम ने सहन में रखी चारपाई पर बैठते हुए कहा। आपा, वो पैसे मैं अपनी बेटी की यूनिवर्सिटी फ़ीस के लिए जमा करती हूँ। मैं काढ़ा पीकर गुजारा कर लूँगी, नरगिस ने कहा। हाँ, वो तो हमें दिखाई दे रहा है काढ़े का असर। क्या करेगी अपनी बेटी को इतना पढ़ा के? कोई शहज़ादा तो इसके लिए आने से रहा, थोड़ी घरदारी ही सिखा दो। मेरी बेटियों को देखो, हर काम आता है इन्हें। हमारा अपना गुजारा मुश्किल से होता है, अब तो मैं तुम्हारी दवाइयाँ मंगवाने से रही। इस घर का राशन पानी तो बहुत मुश्किल से पूरा होता है, तेरी दवाई कहाँ से मंगवाऊँ? निगार बेगम ने दोनों पाँव लपेट कर चारपाई पर रखकर कहा। कोई बात नहीं आपा, मैं ठीक हूँ, मुझे काढ़े से फ़ायदा होता है, नरगिस बेगम ने नाश्ता बनाते हुए कहा। अम्मा का घर भेज देते हैं, आधे पैसे तुम रख लेना और आधे मैं रख लूँगी। आखिर मुझे भी तो अपनी बेटियों का जहेज़ बनाना है ना। अब इतनी महंगाई के दौर में मैं या तो हम घर चलाएं या जहेज़ बनाएं। बिलाल को भी काम नहीं मिल रहा, बच्चा कभी कभार दिहाड़ी लाता है। इतनी छोटी सी उम्र में कितनी मेहनत करता है। निगार बेगम अपने निकम्मे बेटे के लिए अफसोस करने लगी। आपा, अम्मा का घर बेचने की बात ना करो, इससे मेरा और मेरी बेटी का गुजारा होता है। जब ज़रूरत होगी तब बेच देंगे, निगार बेगम से बात करते हुए वो खांसने लगी। मर्ज़ी है, मैं तो तुम्हारी भलाई के लिए कह रही थी, इससे तुम्हारा इलाज भी अच्छा हो जाएगा, वरना मुझे कोई मसला नहीं, निगार बेगम ने कंधे उचकाते हुए कहा। इनकी आवाज़ें और अपनी माँ की खांसी की आवाज़ सुनकर वो दौड़ती हुई किचन में गई और जल्दी से गिलास भरकर अपनी माँ को पानी पिलाया। पानी पीकर नरगिस ने सांस लिया। अम्मा, आपकी रात से तबीयत ठीक नहीं थी, आप मुझे उठा देती, मैं नाश्ता बना लेती। इस नीली आंखों वाली लड़की ने अपनी माँ को नाराज़गी से देखकर कहा। मैं ठीक हूँ, तू जा, तैयार हो, तुझे देर हो रही है ना, नरगिस बेगम ने उसे वहाँ से हटाते हुए कहा। पर अम्मा, वो आगे से बोलने ही लगी थी कि नरगिस बेगम ने टोका। मैंने कहा ना कि तू अंदर जा, नरगिस बेगम ने बिलाल को गुस्से से देखकर कहा, जो गुटखा खाते हुए गंदी नज़रों से उसकी बेटी को देख रहा था। वह अपनी माँ को बेबसी से देखकर कमरे में जाने लगी। अचानक पीछे से किसी ने उसे आवाज़ दी। मुड़कर देखा तो बड़ी चारपाई पर निगार खाला की दोनों बेटियां मोबाइल चलाने में मसरूफ़ थीं। उसे देखकर आवाज़ दी। ए बिल्ली, हश बिल्ली, इधर इधर आ, रोजीना ने हंसते हुए कहा। वो आहिस्ता कदम उठाते इनके पास गई। जी आपी, वो उंगलियां चटकाते हुए बोली। ये नरगिस खाला ने तुम्हारा नाम बिल्ली क्यों रख दिया? रोजीना ने हंसते हुए कहा। मेरा नाम बाला है, उसने गुस्से से कहा। ये भी कोई नाम हुआ भला, बाला? निगार बेगम की छोटी बेटी नगीना ने इसका मजाक उड़ाते हुए कहा। अरे आप ही छोड़े ना, क्यों बेचारी को तंग कर रही हैं? पीछे से बिलाल आकर बोला। निगार बेगम इनकी बातें सुनकर हंसने लगी। बाला गुस्से से कमरे में चली गई। देखा अम्मा, कैसे हमें आंखें दिखाकर गई है, नगीना बोली। नरगिस, ये तूने अपनी बेटी का नाम कैसा रखा है? मेरी बेटियों के नाम तो सदाबहार हैं। रोजीना, नगीना पुकारो तो ऐसा लगता है फूल झड़ रहे हैं, निगार बेगम ने फ़ख्र से बताया। अम्मा, फिर मेरा नाम भी शहनशाह अकबर रख देती, कम से कम किसी के सामने भरम तो होता मेरा। बिलाल ने मुंह बनाते हुए कहा। तुझे काम जाना है, देर हो रही है ना, जा मेरा बच्चा। निगार बेगम बिलाल को पिचकारने लगी। पाला गुस्से से कमरे में और अपनी यूनी जाने की तैयारी करने लगी। पीछे से नरगिस भी इसका नाश्ता लेकर आ गई थी। अम्मा, मैं कह रही हूँ आपसे, चलें यहाँ से नानी के घर चल कर रहते हैं, इस रोज़ रोज़ की चिक चिक से मैं तंग आ गई हूँ, बाला ने गुस्से से कहा। बेटा, पहली बात तुम्हारी खाला ऐसे होने नहीं देंगी, क्योंकि इस घर का आधा किराया तुम्हारी खाला के पास जाता है, और दूसरी बात, अगर हम वहाँ चले भी गए तो खाएंगे कहाँ से? नरगिस बेगम बेजारी से कहा। अम्मी, ऐसी बात नहीं करें, जो लोग सड़क पर सोचते हैं अल्लाह ताला इन्हें भी तो भूखा नहीं सुलाते, फिर हम भूखे कैसे रह सकते? मुझे तो यकीन ही नहीं आता कि आपकी बहन है। बहन भाई तो एक दूसरे पर अपनी जान छिड़कते हैं, और ये आपको दिन रात 2 वक्त का खाना खिलाकर एहसान जताती रहती हैं। इसके बदले वो सारा दिन आपसे गधों की तरह काम करवाती हैं, वो तो इन्हें नज़र नहीं आता, खाला ने कपड़े फेंकते हुए कहा। बाला,
وہ جیسی بھی ہیں تمہاری خالہ ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں اپنی چھت کے نیچے رہنے دیا ہے، اور جس کے پاس رہنے کو اپنی چھت ہوتی ہے وہ دنیا کا امیر ترین انسان ہوتا ہے. ان کے بہت احسانات ہیں ہم پر. اس طرح پیٹھ پیچھے برائی کرنا اچھی بات نہیں ہے. نرگس بیگم نے بالا کو سمجھایا. امی، تو پھر یہی بات ہوئی کہ وہ نوالا بھی کھلا رہی ہیں اور ساتھ میں تھپڑ بھی مار رہی ہیں. کام سارا دن گھر میں آپ کرتے ہیں اور تعریفیں وہ اپنی بیٹیوں کی کرتی ہیں جنہیں موبائل چلانے سے فرصت نہیں ہے. ان کے غنڈہ جیسا بدماش بیٹا زہر لگتا ہے مجھے، اور اس کے لال رنگ کے دانت جیسے افریقہ سے لگوا کر آیا ہو. ویسے خالہ تو پیسوں کا رونا رونا ہی لیتی رہتی ہیں، لیکن اپنے بچوں کی فرمائشیں بھرپور طریقے سے پوری کرتی ہیں. کبھی ان کے لیے مہنگے موبائل آ جاتے ہیں تو کبھی اچھے کپڑے آ جاتے ہیں، اور کبھی ان کو کچھ اچھا کھانے کا دل کرتا ہے تو باہر سے منگوا کر چھپا کر اندر لے جا کر کھاتے ہیں. ہمیں تو کبھی پوچھتے نہیں. ہمارے لیے تو بس دال سبزی رہ گئی ہے. اگر غلطی سے اس گھر میں کوئی مہمان آ جائے تو گوشت کا سالن بنوا کر لمبا پانی کر کے ایک آلو اور ایک بوٹی پورے حساب سے خود ہی ڈال کر دیتی ہیں، جیسے ہم نے سب کھا جانا ہے. بیچارہ مہمان بھی شرمندہ ہو جاتا ہے. بالا غصے سے نان سٹاپ بولتی ہی چلی گئی. اور میرے خدا بالا، بس کر، ناشتہ ٹھنڈا ہو گیا تیرا، دیر ہو رہی ہے تجھے. اور آنے والے مہمان کو بھی پتہ ہے کہ جس کا گھر ہے وہی ایسا کھانا بنواتا ہے. بے عزتی ان کی ہوتی، ہمارا تو صرف کام کرنا ہوتا ہے. نرگس نے ہنستے ہوئے کہا. اماں، آپ بس ان کو بچاتے ہی رہیے گا، مجھے تو کبھی ان سے بات کرنے ہی نہیں دیتی. بالا نے ناشتے کی پلیٹ اپنے پاس سے رکھاتے ہوئے کہا. بالا، تم پڑھ لکھ کر BBC میں کام کرنا. میری بیٹی تقریر کتنی اچھی کر لیتی ہے. نرگس نے بالا کو چھیڑتے ہوئے کہا. اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی ہوں آپ کے سامنے، ورنہ دل میں دبا کر بیمار ہو جاؤں گی. ویسے ایک بات تو بتائیں، آپ نے میرا نام بالا کیوں رکھا؟ بالا نے ناشتہ کرتے ہوئے پوچھا. میں نے نہیں، تمہارے بابا نے رکھا تھا. ان کو یہ نام بہت پسند تھا. دیکھو بالا، اگر مجھے کچھ ہو جائے تو تم ان کے پاس چلی جانا، وہ بہت اچھے انسان ہیں. نرگس بیگم نے التجا کرتے ہوئے کہا. اچھے انسان ہوتے تو کبھی ہمیں چھوڑ کر نہ جاتے، بالا نے نفرت سے کہا. بیٹا، وہ مجبور تھے اپنے گھر والوں کے لیے، اس وجہ سے انہیں ایسا کرنا پڑا. ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، کوئی راضی نہیں تھا، اس لیے ہم نے چھپ کر نکاح کیا. بعد میں وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے، اور ان کے گھر والوں کو ایک خاندانی بہو چاہیے تھی، اور ہم ٹھہرے غریب لوگ. تم پیدا ہوئی، یہ بات تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے، لیکن میرا دل کہتا ہے وہ تمہیں دیکھیں گے تو بہت خوش ہوں گے. ان کا دل بہت اچھا ہے، اور ان کے اچھے دل کی گواہی میں تمہیں دیتی ہوں. اور تم جانتی ہو بالا، جس لڑکی سے انہوں نے شادی کی وہ لڑکی بھی بہت اچھی تھی. اب تو وہ میری عمر کی ہوگی، بس اسی لیے میں نے ان کو ہی بولا تھا میری زندگی سے جانے کو، کیونکہ ان کے گھر والوں نے ان کا جینا حرام کر دیا تھا. نرگس بیگم نے تفصیل بتاتے ہوئے یقین دلایا. بس کریں اماں، میں مر کر بھی اس انسان کے پاس نہیں جاؤں گی. میں کسی یتیم خانے چلی جاؤں گی، لیکن ان کے دروازے پر قدم نہیں رکھوں گی. وہ آپ سے محبت کرتے تھے نا، تو محبت کرنے والی دنیا سے لڑتے ہیں، یہ بزدلوں کی طرح پیچھے قدم نہیں اٹھاتے. میں اس انسان کو کبھی معاف نہیں کروں گی جس کی وجہ سے میری ماں کو آج تک ذلت کی زندگی گزارنی پڑ رہی ہے. اتنا بول کر بالا بیگ اٹھا کر کمرے سے نکل گئی. نرگس بیگم اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی، کیونکہ ان کی ٹی بی اتنی بڑھ گئی تھی کہ زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں تھا. وہ بالا کو مضبوط ہاتھوں میں سونپنا چاہتی تھی، اور باپ سے زیادہ مضبوط ہاتھ کس کا ہو سکتا تھا؟ اپنی سگی بہن کا رویہ کسی سوتیلی ماں سے کم نہ تھا. پتہ بھی تھا کہ وہ بیمار ہے، لیکن پھر بھی سارا دن پورے گھر کی رگڑائی کرواتی تھی. نگار بیگم اور نرگس بیگم دو ہی بہنیں تھیں. نگار بیگم کے 3 بچے، روزینہ، نگینہ اور بلاول. نرگس کی ایک ہی بیٹی تھی، بالا. نگار بیگم کے شوہر حسن صاحب بہت ہی اچھے انسان تھے، لیکن نگار بیگم انگاروں پر رہنے والی عورت تھی. وہ دن رات اپنی بیوی اور بچوں کا بدسلوک رویہ نرگس اور بالا کے ساتھ دیکھتے تھے، لیکن کچھ نہیں کہہ سکتے تھے، کیونکہ نگار بیگم ایک شکی مزاج عورت تھی. اپنے بیٹا بلال کی گندی نظروں سے بھی واقف تھے کہ کئی بار اس کی حرکتوں پر بھڑک بھی چکے تھے. نرگس بیگم کو وہ اپنی چھوٹی بہن مانگتے تھے. بالا یونی پہنچ کر باہر لان میں بیٹھی تھی. آج صبح کی ہونے والی باتیں اس کے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح لگ رہی تھی. اپنا ایک پیریڈ اس نے مس کر دیا تھا. پیچھے سے کسی دوست سمیرا نے اسے ڈرایا. بالا ڈر کر اچھی اور اس کے اپنا ہاتھ سینے پر رکھا. کیا ہے کمینی انسان، اگر میں ہارٹ اٹیک سے مر جاتی تو؟ بالا نے غصے سے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا. کیا ہوا، صبح ہی صبح کاٹ کیوں رہی ہو؟ میں تو مذاق کر رہی تھی. سمیرا نے ہنستے ہوئے کہا. بس ابھی مجھ سے بات نہیں کرو، میرا موڈ بہت خراب ہے. بالا نے رخ موڑ لیا. کیوں، کیا ہوا؟ پھر تمہاری کزن نے تمہیں تنگ کیا ہے نا؟ میں تو کہتی ہوں ایک بار مجھے اپنے گھر لے جا، پھر میں انہیں بتاتی ہوں. میری اتنی پیاری گڑیا جیسی دوست کو روز تنگ کرتے ہیں. سمیرا نے غصے سے کہا. سن، میں دیکھنے میں کیسی لگتی ہوں؟ بالا نے اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر کہا. کیوں، کسی نے کچھ کہا ہے؟ سمیرا نے پوچھا. نہیں،
मैं ऐसे ही पूछ रही थी। बाला ने सर झटक कर कहा। बाला, तुम बहुत प्यारी हो। तुम्हें दूर से देखने पर नकली गुड़िया का गुमान होता है और पास आकर असली गुड़िया लगती हो। मैं तो लड़की हूँ, लेकिन अगर कोई लड़का होता ना तो फिर मैं तुम्हारी ऐसी तारीफ़ करता, सुमेरा ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर मेरी कज़न मुझे ए बिल्ली, हश बिल्ली क्यों कहकर बुलाती है? बाला ने इसका चेहरा देखते हुए कहा। क्योंकि वो तुमसे जलती है। तुम बहुत खूबसूरत हो। ऐसी बातें दिल पर नहीं लिया करो, बल्कि इन्हें और जलाया करो। वैसे बिल्ली तो बहुत खूबसूरत होती है बाला, तुम इस नाम से इतना क्यों चिढ़ती हो? सुमेरा ने समझाते हुए कहा। मुझे बिल्लियाँ अच्छी नहीं लगती। बचपन में मुझे इनके नाम के साथ जोड़ते हुए आई हैं। बाला ने मुंह बनाते हुए कहा। तो फिर अपनी कज़न को बोलो ना कि तुम्हें तुम्हारे नाम के साथ पुकारा करे। बाला साले फतह खान। सुमेरा भारी आवाज़ निकालते हुए हंसकर बोली। यार मजाक नहीं कर, तुझे पता है ना मुझे इस नाम से नफ़रत है। मेरा नाम बाला ही ठीक है, बाला ने नाराज़ होते कहा। कसम से इस नाम की वजह से तो किसी मिनिस्टर की औलाद लगती है। सुमेरा ने हंसी दबाते हुए कहा। देख, अगर तो मुझे ज़्यादा तंग करेगी तो मैं यहाँ से चली जाऊँगी, बाला ने उसे उंगली दिखाते कहा। अच्छा छोड़, नहीं करती। ये बता, आंटी की तबीयत कैसी है? सुमेरा ने पूछा। यार, अम्मा की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। खाला पूरे घर का काम अम्मा से करवाती। इनकी बीमारी बढ़ गई है। खाला इनका इलाज भी नहीं करवाती। पता नहीं कैसी बहन है। मैं बहुत परेशान हूँ इनके लिए। वो काढ़ा पीकर कुछ देर के लिए तबीयत ठीक कर लेती हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद दोबारा से इन्हें खांसी का दौरा पड़ता है। अम्मा मुझे कहीं जॉब भी नहीं करने देती। समझ नहीं आता क्या करूँ। बाला ने अपनी कनपटी दबाकर कहा। फिर तुम अपनी नानी का घर भेज दो ना, सुमेरा मशवरा देते बोले। यही तो अम्मा नहीं करने देती। वो घर बिकेगा तो आधा पैसे अम्मा के पास आ जाएंगे और आधा खाला के पास जाएंगे। लेकिन अम्मा ने वो घर मेरे लिए संभाल कर रखा है। इस घर का 10,000 किराया था, जिसमें से 5,000 खाला के और 5,000 अम्मा मेरी फीसों के लिए जमा करती हैं। अगर अपना इलाज करवा लेंगी तो क्या हो जाएगा? बाला ने दुख से सारी तफसील बताते हुए कहा। तो फिक्र नहीं कर, मैं आकर आंटी को समझाऊंगी। और तुझे पता है, आज इंग्लिश के नए टीचर आए थे। कसम से बहुत सख्त किस्म के इंसान लग रहे थे। सबका पूछ रहे थे। जो खैर हाजिर थे, इनकी पक्की शामत रही थी। आज तुझे क्लास मिस नहीं करनी चाहिए थी, सुमेरा ने तफसील बताते हुए कहा। यार, तुझे तो पता है ना मेरी ज़िंदगी में कितनी मुश्किलात हैं। ऐसे माहौल में कहाँ बंदा पढ़ पाता है। हाला तंग होकर बोली। हाँ, ये बात तो है, लेकिन यहाँ इन टीचर्स को ये बात कौन समझाए। चल अब, वरना दूसरी क्लास भी मिस हो जाएगी, सुमेरा ने उठते हुए कहा। पूरा दिन यूनी में गुजार कर बाला शाम को घर आई तो इसकी माँ रात के खाने की तैयारी कर रही थी। अम्मा, आप क्यों खाना बना रही हैं? आपकी तबीयत वैसे ही ठीक नहीं है। बाला ने अम्मा के पीछे से गले लगते हुए कहा। आ गया मेरा बच्चा। नरगिस बेगम ने भी उसे गले लगाते हुए कहा। इन्हें पता था कि वो जितनी भी नाराज़ हो जाए, लेकिन अपनी माँ की खातिर वो खुद ही मान जाती थी। अम्मा, अभी मुझे इजाज़त है कि मैं शाम को कहीं ट्यूशन वगैरह पढ़ाऊँ, बाला ने मिन्नत करते हुए कहा। बिल्कुल भी नहीं, तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो, नरगिस बेगम ने खाना बनाते हुए कहा। अम्मा, क्यों करती हैं आप ऐसा? फिर आपका इलाज कैसे होगा? बाला चीखी। मैं ठीक हूँ बेटा, बस मुझे कोई इलाज नहीं करवाना, नरगिस बेगम ने सुकून से कहा। बाला गुस्से से पैर पटक कर किचन से निकली और अपने कमरे में जाने लगी। ए बिल्ली, इधर आ। बाला ने मुड़कर देखा तो नगीना चारपाई पर टांग रखे बैठी हुई थी। जी आपी, बाला ने करीब जाकर कहा। पढ़ लिख कर मैडम बनकर आ गई तू, अब आराम करने की ज़रूरत नहीं है। चल जाकर रोटियां बना, नगीना तान खिलाकर हुक्म चलाते हुए बोली। आपी, मैं थक गई हूँ, आप जाकर बनाए ना, बाला ने मासूमियत से कहा। बिल्ली की बच्ची मुझे जवाब देती है, नगीना ने गुस्से से कहा। आपी, बिल्ली तो बहुत खूबसूरत होती है, इसका मतलब मैं भी बहुत खूबसूरत हूँ, बाला ने आंखें पटपटाते हुए कहा। बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, बड़ी खुशफहमी है तुम्हें कि तुम बहुत खूबसूरत हो, नगीना इसकी सफ़ेद रंगत और नीली आंखें देखकर बोली। इन दोनों बहनों की रंगत गंदमी थी और बाला इनके सामने सफ़ेद उजली हुई रखती थी। ऊपर से नगीना मोटी भी बहुत थी। आपी, अगर बिल्ली खूबसूरत है तो मैं भी खूबसूरत हुई ना, बाला ने इसको और जलाते हुए कहा। तो जाती है या नहीं? नगीना उठी और उसे मारते हुए बोली। क्या हो रहा है ये? हसन साहब ने बाहर के दरवाजे से अंदर दाखिल होते हुए कहा। कुछ नहीं अब्बा, हम तो बस मजाक कर रहे थे, नगीना शर्मिंदा होकर बोली। बाला बेटा, मुझे एक गिलास पानी तो पिलाओ, हसन साहब ने बाला को मंजर से हटाते हुए कहा। जी खालू, अभी लाई। जिस तरह वह शफकत से बात करते थे, बाला भी इनकी इतनी ही इज्जत करती थी। बाला ने इन्हें पानी का गिलास दिया और अंदर चली गई। बेटा, ज़बान तक तो ठीक है, लेकिन आइंदा कभी हाथ मत उठाना, हसन साहब अंदर जाती नगीना से मुखातब हुए। नगीना खामोशी से अंदर चली गई। सुबह फजर के वक्त नरगिस बेगम उठी। ठंड की वजह से अन्य खांसी ज़्यादा हो गई थी।
وہ فجر پڑھ کر ناشتہ بنانے کچن میں تو حسن صاحب کولر کے پاس کھڑے پانی پی رہے تھے۔ سر پر ٹوپی لگی ہوئی تھی، شاید وہ مسجد سے فجر پڑھ کر آئے تھے۔ السلام علیکم بھائی صاحب، نرگس بیگم نے انہیں سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ وہ ہمیشہ نرگس بیگم کو بیٹا ہی کہہ کر بلاتے تھے۔ آپ کی طبیعت کیسی ہے اب؟ حسن صاحب نے پوچھا۔ بھائی صاحب میری طبیعت کا تو کوئی بھروسہ نہیں، مجھے آپ سے اسی سلسلے میں بات کرنی تھی۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ بالا کے بابا کا پتہ لگوائیں۔ میں مرنے سے پہلے اسے مضبوط ہاتھوں میں سونپنا چاہتی ہوں، اور باپ کے علاوہ مضبوط ہاتھ کس کا ہو سکتا ہے؟ نرگس بیگم نے بے بس ہو کر کہا۔ وہ تو ٹھیک ہے بیٹا، لیکن آپ ایسی نا امیدی کی باتیں نہیں کریں، اللہ پر بھروسہ رہیں، سب ٹھیک کر دیں گا۔ آپ اپنا علاج کروائیں۔ میں آپ کی بہن کی وجہ سے مجبور ہوں، اگر سامنے تو میں آپ سے اس کے سامنے تو میں آپ سے بات بھی نہیں کر سکتا۔ آپ دونوں بہنوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ لگتا ہی نہیں وہ آپ کی بہن ہے، حسن صاحب نے آہستہ آواز میں کہا۔ بھائی صاحب 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ بہرحال آپ میرا یہ کام کر دیں گے نا؟ نرگس بیگم نے ان کا چہرہ دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں بیٹا، میں اپنی پوری کوشش کروں گا۔ سالے بہت اچھے انسان تھے، مجھے امید ہے کہ وہ بالا کا بہت اچھے سے خیال رکھیں گے۔ اتنا بول کر حسن صاحب چلے گئے۔ صبح بالا یونی پہنچی تو سمیرا جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کلاس میں لے گئی تاکہ پہلا پیریڈ مس نہ ہو جائے، ورنہ نئے انگلش ٹیچر سے شامت پکی تھی۔ انگلش کے نئے ٹیچر کلاس میں آئے تو بالا حیران ہوئی۔ وہ تو سمجھی تھی کہ بڑی عمر کے بوڑھے ہوں گے، لیکن یہ تو مشکل سے 30-32 کے لگ رہے تھے۔ جینس اور شرٹ میں ان کی مضبوط چوڑی جسامت بھلی لگ رہی تھی۔ اسٹوڈنٹس انہیں دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ سیٹ ڈاؤن، اب سب انگلش کی بک نکالیں اور جو کل ایبسنٹ ہے وہ کھڑے ہو جائیں۔ پروفیسر غیر حاضر والوں سے مخاطب تھے۔ 4 اسٹوڈنٹ کھڑے ہو گئے، ان میں سے بالا بھی شامل تھی۔ سر، سب اپنا نام بتائیں۔ سر ان سب سے مخاطب ہوئے۔ سب نے اپنا نام بتایا، بالا نے بھی بتا دیا۔ مس بالا اپنا پورا نام بتائیں۔ سر نے اس کا چہرہ دیکھ کر کہا۔ جی سر، بتایا نا، بالا صالح۔ بالا نے اپنا نام بتاتے ہوئے کہا۔ میں اپنا پورا نام بتاؤں؟ میرا پورا نام غور سکندر خان ہے۔ اب آپ اپنا پورا نام بتائیں۔ سر نے طنز کیا تو پوری کلاس ہنسنے لگی۔ سر، میرا پورا نام بالا صالح فتح خان ہے۔ جس نام سے وہ چڑھتی تھی آج وہی اس کے گلے کا پھندا بن گیا تھا۔ اوف، اتنا بلا، خیر کوئی بات نہیں۔ تو میں کہہ رہا تھا آج کے بعد میرے پیریڈ میں کوئی چھٹی نہیں کرنے گا، ورنہ وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ میں بار بار نہیں سمجھاؤں گا، بیٹھ جائیے۔ سرغوش نے اتنا بول کر بورڈ مار کر اٹھا کر کام سمجھانا شروع کر دیا۔ بالا نے دوسری طرف ان کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ سرغوش اسے زہر سے بھی بدتر لگے۔ یونی کی چھٹی ہوئی تو بالا اور سمیرا باہر آئے۔ سرغوش تجھے کیسے لگے؟ کتنے ہینڈسم ہے نا وہ؟ سمیرا چہک کر بولی۔ وہ مجھے زہر سے بھی بدتر لگے، میرے نام سے کیڑے نکال رہے تھے۔ اپنا نام دیکھا انہوں نے؟ جیسے کسی مزار کے پیر صاحب ہوں۔ قسم سے اگر یہ کسی مزار پر بیٹھ جائیں تو لوگ ان سے دم کروانے چلے آئیں گے۔ بالا نے غصے سے ان کا مذاق اڑاتے کہا۔ بھائی مجھے تو وہ بہت پسند ہے، سمیرا بولی۔ تو ان سے شادی کر لینا، کس نے منع کیا ہے؟ بالا نے چڑھتے ہوئے کہا۔ ہائی، اگر میرے بس میں ہوتا نا تو میں ایسا کر بھی دیتی، سمیرا نے ٹھنڈی آ بھرتے ہوئے کہا۔ چل میری بس آ گئی تو بیٹھ کر سر کے خواب دیکھ، میں تو چلی۔ اتنا بول کر وہ بس کی طرف چلی گئی۔ بالا گھر پہنچی تو نرگس بیگم بہت کھانس رہی تھی۔ بالا نے اپنا بیگ پھینک کر نرگس بیگم کو پانی پلایا تو ان کی جان میں جان آئی۔ اماں، آپ نے جو پیسے جمع کیے ہیں وہ نکالیں، وہ میرے ساتھ ابھی ڈاکٹر کے پاس چلیں۔ بالا نے الماری سے ان کی چادر ڈھونڈتے ہوئے کہا۔ نہیں بالا، تیرے پیپر آنے والے ہیں، فیس جمع کرنی ہے، پیسے ویسے ہی کم ہیں، مجھے جیسے تیسے پورے کر کے جمع کرنے ہیں۔ میں ابھی کاڑھا پیوں گی تو ٹھیک ہو جاؤں گی، نرگس بیگم نے کھانستے ہوئے کہا۔ اماں، آپ ہی تو کہتی ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے، آپ ٹھیک ہو جائیں گی تو پھر بھی میں سکون سے پڑھ سکوں گی۔ جان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا اماں، مہربانی کر کے میری خاطر ڈاکٹر کے پاس چلیں۔ بالا نے التجا کرتے ہوئے کہا۔ بالا، تو یہ سب چھوڑ، یہ بتا میرے بعد تو جائے گی نا اپنے بابا کے پاس؟ نرگس بیگم نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اماں، یہ باتیں ابھی کرنے کی نہیں ہیں، آپ چلیں ڈاکٹر کے پاس، بالا نے کہا۔ نہیں بیٹا، مجھے یہ باتیں تجھ سے ابھی ہی کرنی ہیں، پھر پتہ نہیں دوبارہ یہ موقع ملے یا نہ ملے۔ میں تجھے اس گھر میں کبھی نہیں رہنے دوں گی جہاں میری بیٹی کی عزت بھی محفوظ نہیں ہے۔ اللہ ایسی بہن کسی کو نہ دے۔ تجھے پتہ ہے تیرے بابا دوسری شادی کرنے کے بعد مجھ سے ملنے آتے تھے، ان کے بچے بھی تھے، پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ انہوں نے آنا چھوڑ دیا، لیکن مجھے یقین ہے کہ انہیں جیسے ہی تیرے بارے میں پتہ چلے گا وہ دوڑے چلے آئیں گے۔ وہ اپنی دوسری اولادوں کی طرح تجھ سے بھی محبت کریں گے، تجھے ان کے برابر کا درجہ دیں گے۔ وہ بہت نرم دل اور ایک اچھے انسان ہے۔ تو بتا، جائے گی نا ان کے پاس؟ نرگس بیگم نے کھانستے ہوئے کہا۔ اماں،
एक शर्त पर, अगर आप मेरे साथ डॉक्टर के पास चलेंगी तो मैं सोचूंगी इस बारे में, बाला ने इन्हें मजबूर करते हुए कहा। हाला, मेरे बच्चे ऐसे नहीं करते। ये पैसे तेरी फीस के लिए बहुत कम है। मेरी बीमारी इतनी बढ़ चुकी है कि डॉक्टर के बस में भी कुछ नहीं है। मेरी ज़िंदगी के बहुत कम दिन रह गए हैं, तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। ये पैसे ज़ाया नहीं कर। मेरी दवाई लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। नरगिस बेगम ने सीने पर हाथ रखकर गहरा सांस लिया। बाला इन्हें बेबसी से देखती रह गई। ये पूरी रात इनकी खांसते हुए गुजर गई। बाला ने सारी रात आंखों में आंसू लेकर अपनी माँ को तड़पता देखकर गुजारी। सुबह इसका यूनिवर्सिटी जाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन नरगिस बेगम ने उसे ज़बरदस्ती भेज दिया। वो अपनी माँ की मिन्नतें करती रह गई। यूनी आकर भी वो परेशान और खामोश थी। सुमायरा ने पूछा तो अम्मा की तबीयत का बताया। सुमायरा को बहुत अफसोस हुआ। सरगोश ने भी इसकी खामोशी नोट की। आज इसका ध्यान सिर्फ अपनी माँ की तरफ था। वह किस हाल में छोड़ कर आई थी, ये सिर्फ वही जानती थी। सरगोश आज का लेक्चर समझा रहे थे। लेक्चर ख़त्म करके क्लास पर नज़र दौड़ाई तो पीछे की सीट पर बाला इन्हें एक नुक्ते पर नज़र जमाकर बैठी हुई नजर आई। मिस बाला, सर ने आवाज़ दी, लेकिन वो होश में होती तो जवाब देती। मिस बाला, ध्यान कहाँ है आपका? सरगोश ठाड़ा। बाला झटके से होश में आई। जी सर। वो जल्दी से उठ खड़ी हुई। मैंने आज के लेक्चर में क्या समझाया है, आप मुझे वो बताएं, सरगोश ने बाला से पूछा। बाला खामोश रही और आंखों में आंसू आ गए। सर, असल में इनकी मदर, सुमेरा बताने लगी तो सर ने टोका। मैंने आपसे कुछ पूछा है मिस सुमेरा? क्या आपने इनके बदले बोलने का ठेका ले रखा है? सरगोश ने सुमेरा को बेइज्जत करते हुए कहा तो सुमेरा खामोश हो गई। जी तो मिस बाला, आज के लेक्चर में आपने क्या समझा, ज़रा मुझे समझाएं, सरगोश बाला से मुखातिब हुए। बाला चुपचाप खड़ी रही। उसने बेध्यानी में लेक्चर सुना ही नहीं तो वो सर को क्या समझाती। शर्म आनी चाहिए आपको। आप यहाँ पढ़ने आती हैं या अपने माँ बाप का पैसा बर्बाद करने आती हैं? अभी क्या अभी निकली है मेरी क्लास से, सरगोश ने गुस्से से धाड़ कर कहा। बाला के आंसू बहने लगे और वो अपना सामान उठाकर दौड़ते हुए क्लास से बाहर निकली। बाहर लॉन में आकर बेंच पर वो बैठकर रोने लगी। इसके रोने के चक्कर में 1 घंटा ऐसे ही निकल गया और दूसरा पीरियड भी मिस हो गया। बाला ने घर जाने का फ़ैसला किया क्योंकि अब इसका दिल पढ़ाई में नहीं लगना था। दूर खड़ा कोई इसे गहरी नज़रों से जाता देख रहा था। घर पहुंची तो दरवाजे पर लोगों का तांता बंधा हुआ था। वो इतने सारे लोगों को देखकर परेशान हो गई। हसन साहब उसे अपने हिसार में लेकर आगे बढ़े। घर के अंदर गई तो बाहर सेन में बहुत सारी औरतें जमा थीं। इनके भी चारपाई पर कोई बेजान वजूद रखा था। निगार खाला धाड़े मार मार कर रो रही थीं। हसन साहब अपनी मुनाफिक बीवी को देखते हुए बाला को चारपाई के पास ले गए। एक औरत ने इस बेजान वजूद के चेहरे से कपड़ा हटाया। हाला को तो जैसे सकता हो गया, आंखें पत्थर की हो गई। अपनी माँ को देखकर इसकी आंखों से एक आंसू भी नहीं निकला। ज़बान पर भी ताला पड़ गया था। कुछ देर वो अपनी माँ को ऐसे ही देखती रही, फिर वहीं पर ही बेहोश हो गई। इसके बाद इसकी माँ का कब गुस्ल हुआ, कब ले जाकर दफनाया गया, उसे कुछ होश ना था। रात को जब होश आया तो सब जा चुके थे। वो चिल्लाने लगी, अम्मा अम्मा। निगार बेगम दौड़ते हुए आई। क्या हुआ, ऐसे क्यों चिल्ला रही हो? निगार बेगम ने गुस्से से कहा। खाला, मेरी अम्मा कहाँ है? वो चिल्लाकर किचन में भागी, सेहन में भागी। पर ये क्या, वहाँ पर तो कोई नहीं था। चारपाई भी हटा दी गई थी। मर गई तेरी माँ और तुझको हमारे मत्थे पर मार गई है। तू मनहूस है, खा गई अपनी माँ को, निगार बेगम चिल्लाकर बोली। हसन साहब भी अपने कमरे से बाहर आ गए और अफसोस से अपनी बीवी को देखने लगे। तुम्हारी भांजी है वो, तुम्हारा खून है, उसे तसल्ली देने के बजाय मनहूस कह रही हो। हसन साहब ने गुस्से से कहा। खाला ठीक कह रहे हैं, मैं वाकई मनहूस हूँ जो अपनी माँ को खा गई। इतना कहकर वो अपने कमरे में चली गई। हसन साहब किचन की तरफ जाने लगे। अब आप कहाँ जा रहे हैं? निगार बेगम ने कमर पर हाथ रखकर कहा। अपनी बेटी के लिए खाना लेने जा रहा हूँ, आपको कोई एतराज़ है? हसन साहब ने तंजिया कहा और चले गए। वो खाना लेकर कमरे में गए तो बाला चारपाई पर एक नुक्ते पर नज़र जमाए बैठी हुई थी। बेटा खाना खा लो, सुबह से तुमने कुछ भी नहीं खाया, हसन साहब ने इसके सामने खाना रखकर कहा तो नवाला तोड़कर इसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन उसने मुंह नहीं खोला। बेटा अपनी माँ के लिए खा लो, अभी तुमने इनके ख्वाब पूरे करने हैं, पढ़ लिख कर अच्छा मुस्तकबिल बनाना है। क्या तुम इनकी कहीं कोई बात नहीं मानोगी? हसन साहब का इतना बोलना था कि इसकी आंखों में आंसू हो गए और इनके सीने से लगकर वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। हसन साहब ने उसे रोने दिया क्योंकि उसका रोना उसके लिए ज़रूरी था। जब काफ़ी देर रोने के बाद इसका दिल हल्का हुआ तो वो इनसे अलग हुई। खा लूँ, मुझे अभी भूख नहीं है, जब लगेगी तब खा लूँगी, बाला ने आंसू साफ़ करते हुए कहा। ठीक है बेटा, जैसे आपकी मर्ज़ी। हसन साहब ने भी ज़्यादा ज़िद नहीं की, इसकी हालत से वो वाकिफ़ थे। इनके लिए ये बहुत बड़ा था कि उसने रोकर अपना दिल को हल्का कर लिया था, वरना वो बीमार हो जाती। हसन साहब खाना लेकर चले गए।
दूसरी सुबह वो उठी तो उसे बहुत तेज़ बुखार था। जैसे तैसे करके बाहर आई, मुंह हाथ धोया और चारपाई पर बैठ गई। नगीना, बाला के लिए नाश्ता लाओ। हसन साहब ने आवाज़ लगाई तो इसके बराबर में बैठ गए। बेटा, आपकी तबीयत ठीक है? हसन साहब ने बोलकर माथा छुआ तो वो बुखार में तप रही थी। आपको बहुत तेज़ बुखार है, आप नाश्ता करें, मैं आपको दवाई देता हूँ, हसन साहब ने कहा। नगीना किचन से नाश्ता ली और पटक कर उसके सामने रखा। वो उसे आंखें दिखाती हुई किचन में चली गई। अम्मा, क्या हमें अब इसकी खिदमतें करनी पड़ेगी? नगीना किचन में आकर गुस्से से बोली। बस कुछ दिनों की बात है, तू सब्र कर, फिर ये हमारी खिदमतें करेगी, नगार बेगम ने नगीना को समझाया। बाला ने नाश्ता करके दवाई खाई। अब वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। अपनी माँ का हर ख्वाब पूरा करना था ऐसा। 3 दिन तक मेहमान ताज़ियत के लिए आती रहीं। फिर सब अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गए। निगार बेगम भी 3 दिन तक खामोश थी। चौथे दिन रोज़ीना सुबह सवेरे इसके कमरे में आई। अब उठ जा महारानी, नाश्ता बनाना है, बहुत आराम कर लिया, रोज़ीना उसे झंझोड़ते हुए बोली। वो झटके से उठ बैठी। क्या हुआ आपी? बाला ने ना समझी से कहा। अम्मा कह रही हैं कि उठकर सबके लिए नाश्ता बनाओ, रोज़ीना बोली। बाला पाल में सब समझ गई। इसकी अम्मा के बाद अब इस पर हुक्मरानी चलने वाली थी। मैं क्यों बनाऊँ सबके लिए नाश्ता? जिसको करना है वो कर ले, वो अपने लिए खुद बनाए, बाला ने लापरवाही से कहा। रोज़ीना मुंह खोले इसकी हरदर्मी देख रही थी। अम्मा, अम्मा, रोज़ीना चिल्लाकर निगार बेगम को बुलाने लगी। निगार बेगम और नगीना दौड़ते हुए आए। क्या हुआ? ऐसे चिल्लाकर मोहल्ले वालों को जमा करना है क्या? निगार बेगम ने कहा। अम्मा, ये नाश्ता नहीं बना रही, कह रही है कि जिसको नाश्ता करना है वो अपने लिए खुद बनाए, रोज़ीना ने बताया। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम हमारी अम्मा बनो? नगीना आगे बढ़ते हुए इसे मारने को दौड़ी, लेकिन बाला ने इसका हाथ पकड़कर मरोड़ दिया। मैं बाला साले फ़तह ख़ान हूँ, नरगिस जमाली, जो तुम लोग मुझ पर हुक्म चलाओगे। आइंदा अगर मुझ पर हाथ आए तो अभी सिर्फ मरोड़ा है, अगली दफ़ा तोड़ दूंगी, बाला ने झटके से उसे छोड़ते हुए कहा। अम्मा, मेरा हाथ, नगीना रोते हुए चिल्लाकर बोली। बाला, तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई मेरी बेटी का हाथ तोड़ने की? अभी निकल जाओ हमारे घर से। नरगिस तो मेरी बहन थी, इस लिहाज से उसे घर में रखा था, तुम्हें किस लिहाज से रखूं? निकलो मेरे घर से, निगार बेगम बाला के ऊपर चिल्लाई। खाला, नानी के घर से जो मेरी अम्मा का हिस्सा निकलता है ना, वो मुझे दे दे, मैं यहाँ से चली जाऊँगी, बाला आराम से चारपाई पर बैठते हुए बोली। वो मेरी बहन का हिस्सा था तो इस हिसाब से वो मेरे पास आएगा, तुम कैसे हैसियत से दूँ? तुम्हें वो हिस्सा हरगिज़ नहीं मिलेगा। अपना हिस्सा चाहिए तो अपने बाप के पास जाओ, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा वहीं से मिलेगा, निगार बेगम ने नफ़रत से कहा। तौबा तौबा, इसीलिए तो बड़े कहते हैं कि कुछ पढ़ लिख लो तो थोड़ा सा शऊर आ जाए। लगता है आपने स्कूल नहीं पढ़ ली, अगर थोड़ा सा पढ़ लिया होता तो आज ये दिन नहीं देखने को मिलता। बहरहाल, क्या आपको ये नहीं पता कि माँ बाप की जायदाद का हिस्सा इनके बच्चों के पास जाता है, जैसे नानी का हिस्सा आपको और मेरी माँ को मिला, इसी तरह आपके मरने के बाद आपके बच्चों को मिलेगा, इसी तरह मेरी अम्मा का भी हिस्सा मुझे मिलेगा, बाला ने इन्हें जलाते हुए कहा। बकवास बंद करो अपनी, मरे मेरे दुश्मन, तुम यहाँ रगड़ती रह जाओगी लेकिन तुम्हें एक फूटी कोड़ी नहीं मिलेगी, निगार बेगम ने गुस्से से कहा। तो फिर ठीक है, जब तक मेरा हिस्सा नहीं मिल जाता मैं भी यहाँ से नहीं जाऊँगी। और रही बात नाश्ता बनाने की, तो मेरी अम्मा से अपनी खदमतें करवा कर ही सही कसर निकाली थी, तो पूरा नौकर बना कर रखा हुआ था इन्हें। वो बीमार थी लेकिन आपको इन पर रहम नहीं आता था, इस हालत में मैं इनसे पूरे घर का काम करवाती थी। मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि क्या वो वाकई आपकी बहन ही थी ना? बाला इनका चेहरा देखते हुए बोली तो निगार बेगम गड़बड़ाई। क्या बकवास कर रही हो तुम लड़की? नरगिस मेरी बहन ही थी, निगार बेगम ने बौखलाकर कहा। अच्छा, लगता तो नहीं है, बाला कंधे उचकाकर बोली। वो तीनों पैर पटक कर कमरे से चले गए। अब वो इसे मुँह ही नहीं लगाती थी, काना फ्रिज में ताला लगा कर रखती थी। बाला अपने लिए खुद ही कुछ बना लेती या तो हसन खालू इसके लिए बाहर से कुछ ले आते। दिन तो जैसे तैसे कट जाता, लेकिन अंधेरी रात की वीरानी उसे काटती थी। सारी रात वो अपनी माँ को याद कर कर के रोते हुए गुजार देती। 10 दिन बाद यूँ नहीं गई तो सुमेरा ने उसे देखकर दौड़कर गले लगाया। कहाँ थी तू इतने दिन? ना कोई फ़ोन, ना पता, कम से कम छुट्टी की दरख्वास्त देकर छुट्टियाँ करती। और आंटी कैसी हैं अब? सुमेरा एक साथ कई सवाल कर गई। सुमेरा, अब अम्मा नहीं रही। बाला का जवाब सुनकर सुमेरा सुन हो गई और बाला की आंखों से आंसू निकलना शुरू हो गए। सुमेरा ने उसे गले से लगाया। काफ़ी देर वो दोनों रोती रही। चल मैं तेरी छुट्टी की दरख्वास्त दे देती हूँ। सरगोश तो अंगारों पर खड़े, और तुझे पता है 1 हफ्ते के बाद पेपर शुरू होने वाले। तेरी तो कुछ भी तैयारी नहीं, सेमेस्टर की फ़ीस जमा करवानी है।
اسائنمنٹ بھی بنا کر جمع کروانے ہیں، کیا کرو گی تم؟ سمیرا نے پریشانی سے پوچھا۔ سب کر لوں گی میں، مجھے میری اماں کا خواب پورا کرنا ہے، بالا نے اداسی سے کہا۔ چل میں بھی تیری مدد کروں گی تو سب ہو جائے گا، سمیرا اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹھاتے ہوئے بولی۔ دونوں کلاس میں تو سرغوش بھی پیچھے سے کلاس میں داخل ہوئے۔ وہ دونوں جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئیں۔ سرغوش نے ایک گہری نظر بالا پر ڈالی۔ مس بالا، آپ اتنے دن سے کہاں تھی؟ میں نے آپ کو پہلے ہی خبردار کیا تھا کہ میری کلاس میں کوئی غیر حاضر نہیں تھی۔ سرغوش نے غصے سے کہا۔ سر، میں چھٹی کی درخواست دے چکی ہوں، بالا اسپاٹ لہجے میں بولی۔ وہ ان سے بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وجہ کیا تھی جو آپ نے اتنی چھٹیاں کی؟ سرغوش نے پوچھا۔ سر، میری والدہ کا انتقال ہو گیا تھا، اس لیے میں اتنے دن نہیں آ سکی۔ بالا نے غصے سے تفصیل بتائی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ جب بھی درخواست دے چکی ہوں تو یہ اتنی بحث کیوں کر رہے ہیں؟ اوہو، معاف کیجیے گا، آپ کی والدہ کا سن کر بہت افسوس ہوا، اللہ ان کے لیے آسانی کرے۔ خیر، ایک ہفتے بعد پیپر شروع ہونے والے ہیں، اب آپ دیکھ لیں اب کو تیاری کیسی کرنی ہے۔ آپ کے اسائنمنٹ بھی ابھی تک نہیں بنے ہوں گے۔ سرغوش نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ مجھے پتا ہے سر، میں سب کر لوں گی، بالا نے جان چھڑاتے ہوئے کہا۔ سرغوش سمجھ گئے تھے کہ وہ ان کے سوالوں سے تنگ ہو رہی ہے۔ ایک نظر اس کو دیکھ کر بورڈ مار کر اٹھا کر کام سمجھانا شروع کیا۔ جب کلاس ختم ہوئی تو سب طلبہ باہر جانے لگے۔ سمیرا اور بالا بھی باہر جانے لگی تو پیچھے سے آواز آئی۔ مس بالا، پیپرز نزدیک ہیں، آپ اتنی جلدی پورا نہیں کر سکیں گی، میرے پاس نوٹس رکھے ہیں، آپ ان میں سے تیاری کر لیں اور میرے آفس سے آ کر نوٹس لے جائیں۔ اتنا بول کر سرغوش کلاس سے چلے گئے۔ بالا منہ بنا کر کلاس سے باہر جانے لگی۔ کہاں جا رہی ہیں؟ چل سر کے آفس سے نوٹس لے کر آتے ہیں۔ سمیرا نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ میں نہیں جا رہی، مجھے ان کی کوئی مدد نہیں چاہیے، جب دیکھو ذلیل کرتے رہتے ہیں، بالا نے چڑھتے ہوئے کہا۔ بالا کیا کر رہی ہے یار تو، وقت بہت کم ہے، تو پورا نہیں کر پائے گی، مشکل وقت میں گدھے کو بھی انسان بنانا پڑتا ہے، اتنی اچھی مشکل وقت میں انسان گدھے کو بھی باپ بناتا ہے، اتنی مشکل آفر ملی، مان جانا، سمیرا نے منت کرتے ہوئے کہا۔ یار وہ بار بار مجھے احسان جتاتے رہیں گے اور غصہ کرتے رہیں گے، میں ان سے کوئی مدد نہیں کر لوں گی، خود ہی کر لوں گی سب، بالا نے غصے سے کہا۔ مس بالا جلدی سے میرے آفس آئے۔ سرغوش اپنی کچھ کتابیں ٹیبل پر بھول گئے تھے، وہی لینے آئے تھے اور ان کی ساری باتیں سن چکے تھے۔ اندر آ کر اپنی کتابیں اٹھائیں۔ مس سمیرا، آپ جا کر اپنی کلاس لیں، اور مس بالا آپ آئیں میرے ساتھ تاکہ میں آپ کو نوٹس دے سکوں، سر نے دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ جی سر، سمیرا نے جواب دیا، لیکن بالا خاموش رہی۔ سمیرا اپنی کلاس لینے چلی گئی اور بالا بے دھیانی میں چلتے آفس کے دروازے پر سرغوش کے کندھے سے ٹکرا گئی۔ کیا ہو گیا مس بالا، دھیان کہاں ہے آپ کا؟ سرغوش نے اپنے آفس کے دروازہ کا تالا کھول کر کہا۔ سوری سر، پتہ نہیں کیسے ہو گیا، بالا اپنا ماتھا مسلتے ہوئے بولی۔ آپ اندر آئیں، سرغوش لمبا سانس کھینچ کر کہا۔ انہوں نے اسے نوٹس نکال کر دیے تو جانے والی ہے۔ مس بالا، سر نے پیچھے سے آواز دی۔ جی سر، بالا نے مڑ کر اسے دیکھتے کہا۔ فتح خان آپ کے کون ہیں؟ سرغوش نے پوچھا تھا۔ بالا تو یہ نام سن کر ہی جیسے آگ لگ گئی۔ سر، میں کسی فتح خان کو نہیں جانتی، بالا نے کہا۔ صالح خان کو تو جانتی ہی ہوں گی نا؟ سرغوش نے اس کا چہرہ دیکھ کر کہا۔ میری ماں نے میرے نام کے ساتھ یہ نام جوڑے ہیں۔ میں نے ان کو کبھی نہیں دیکھا، نہ میں ان سے کبھی ملی ہوں، اور اللہ نہ کرے یہ کبھی میری زندگی میں سامنے آئے۔ نفرت کرتی ہوں میں ان سب سے، بالا نے نفرت اور غصے سے کہا۔ نفرت کرنے کی کیا وجہ ہے؟ سرغوش نے تجسس سے پوچھا۔ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں سر؟ بالا نے یہ سوچتے ہوئے سوال کیا۔ ان کے سامنے اپنا غصہ نکال کر پچھتا رہی تھی، اپنی بے وقوفی پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ ہر کسی ارے گھیرے کو یہ سب کیوں بتائے گی؟ بس ایسے ہی، اصل میں ان کا اور ہمارا ایک ہی شہر ہے، اس لیے، سرغوش نے لاپرواہی سے کہا۔ کون سا شہر ہے سر؟ بالا نے بھی تجسس سے پوچھا۔ ملتان۔ خیر، ہم تو کراچی میں، ہمارا ان سے کیا لینا دینا، سرغوش نے بات ختم کرتے ہوئے کہا۔ جی سر، اتنا کہہ کر بالا آفس سے چلی گئی اور غوث کے لیے سمجھوں کا سمندر چھوڑ گئی۔ بالا کے دادا فتح خان اور غوث کے دادا احتشام خان ان کے دشمنوں برسوں سے چلی آ رہی تھی۔ فتح خان کے 3 بیٹے تھے، محمد خان، صالح خان اور ابراہیم خان۔ اس طرح احتشام خان کے بھی 3 بچے تھے، سکندر خان، مبشر خان اور ان کی ایک بیٹی گل خان۔ زمینی تنازع کے باعث سکندر خان کے ہاتھوں ابراہیم خان کو گولی لگ گئی تھی اور فتح خان کی حویلی میں کوہرام مچ گیا۔ دوسرے دن پنچایت بٹھائی گئی جس میں خون بہا میں گل خان کو ونی کے طور پر مانگا گیا۔ سکندر خان تو کئی دن پہلے منظر سے غائب ہو گیا تھا۔ ان کا کچھ پتہ نہیں تھا کیونکہ فتح خان کے آدمی اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے تھے، اس لیے احتشام خان نے مجبوری میں اپنی جان سے پیاری بیٹی خون بہا میں صالح خان کے نکاح میں دے دی۔
साले खान बहुत अच्छा इंसान था। उसने गुल खान को बहुत इज्जत दी। ये बात हवेली वालों को खटकती थी कि वनी में आई हुई लड़की को नौकरानी बनाने की बजाय साले खान इज्जत देकर बैठा है। लेकिन साले खान अपनी अच्छी फितरत की वजह से गुल खान से नाइंसाफ़ी नहीं कर सका। गुल खान भी बहुत अच्छी लड़की थी। वो दिल से साले खान की इज्जत करती थी और इसके घर वालों से इज्जत से पेश आती थी। लेकिन साले खान के घर वाले से वो इज्जत नहीं दे सके जो घर की बहू को दी जाती है। मोहम्मद खान के 2 बेटे थे, ज़ाकिर खान और अली खान। ज़ाकिर खान का कुछ सालों पहले एक ख़तरनाक हादसा हुआ जिसकी वजह से वो अपनी टांगें दोनों गंवा बैठा और व्हील चेयर का होकर रह गया। साले खान के भी 2 बेटे और एक बेटी थी, फ़हद खान, हमज़ा खान और माला खान। इसी तरह सिकंदर साहब के 2 बच्चे थे, गौस खान और माया खान। इनके भाई मुबशर खान का एक बेटा और बेटी थी, मायरा खान और समद खान। सिकंदर खान सालों पहले इन दुश्मनी की बिना पर लंदन शिफ्ट हो चुके थे। वो साले खान को अच्छे तरीके से जानते थे, इसलिए मुतमईन थे, क्योंकि उन्हें ये पता था कि इनकी बहन अपने घर में खुश है। सिकंदर खान का बड़ा बेटा गौस सिकंदर खान अपनी ज़िद्दी तबीयत के बायस पढ़ लिख कर अपने दादा एहतशाम खान की हवेली चलाया और यहीं अपना कारोबार शुरू किया। यूनिवर्सिटी वालों ने इसे इंग्लिश लेक्चर की टीचर के लिए हायर किया था, लेकिन जब वो यहाँ बाला से मिला तो इसका दिमाग घन चक्कर सा बन गया। साले खान ने शहर में भी एक शादी कर रखी थी और दूसरी शादी इसकी फूफो गुल खान से की थी। इसलिए गौस अक्सर सोचता था कि बाला जैसी आम गरीब की लड़की इतनी खूबसूरत क्यों है, क्योंकि साले खान बहुत खूबसूरत था और वह अपने बाबा की जैसी थी। गोरा सफ़ेद रंग, नीली बड़ी आंखें और गोल्डन लंबे बाल। बाला यूनिवर्सिटी से घर आई तो एक बाहर लंबी गाड़ी खड़ी थी। घर के अंदर गई, देखा तो सहन में चारपाई पर हसन साहब के साथ एक मोतबर शख्सियत और इनके साथ 2 लड़के बैठे हुए थे। बाला ने अपनी चादर ठीक करके इन्हें सलाम किया और अंदर जाने लगी। बाला बेटा, हसन साहब ने आवाज़ दी। जी खालू, बाला ने अदब से रुककर जवाब दिया। बेटे, ये आपके बाबा साले खान हैं, ये आपके भाई फ़हद खान और ये आपके ताया के बेटे अली खान हैं। हसन साहब ने इनका तारुफ करवाते हुए बताया तो बाला को ये सब सुनकर सख्ता हो गया।